अच्छा वो अच्छा ये मैंने ना तकरीर लिखे नोट्स बनाए थे, उसमें जिक्र भी किया, लेकिन फिर मैंने उसकी तरफ देखा ही नहीं। शाह साहब अपने आप को कहते हैं ISI, यानी शाह साहब कहते हैं कि जो भी बात हो ना मेरे तक पहुंच जाती है। लेकिन वो कहते हैं कि जी आपने रिटायरमेंट ली तो ISI भी नाकाम हो गई कि मुझे भी पता नहीं चला। बस वो कुछ वजूहत थी कि मैंने ना इसको यानी ज़रा ओपन नहीं किया था, कि जो स्कूल वाला स्टाफ था वो कहते जी हमने घर छोड़ने आना जैसे रवायत होती, तो मैंने मना कर दिया, कहता ये तो मिठाई बचाई है, मिठाई तो चाह और गल में नहीं, ये वजह नहीं है, बस कोई और वजूहत थी। अब शाह साहब अभी तक परेशान है। चंद दिन पहले इन्होंने कहा कि मुझे अभी तक इसहाक शाह की रिटायरमेंट की डेट नहीं पता। तो अच्छा कि आपने याद करवा दिया, तो मैं उनको बता दूं कि वो 31 मार्च 2023 है। तो आज मैं यानी इस हवाले से आज ऐलान कर देता हूँ। जो आपने सवाल किया, नोट्स थे लेकिन उसमें जिक्र था कि करूँगा, लेकिन फिर इसकी तरफ देखने का मौका ही नहीं मिला। अल्लाह हाफिज़। जनाब मोहतरम सैयद मोहम्मद इसहाक शाह साहब अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। आज का दिन, आज के ये लम्हात, आज का ये टाइम टोटल जो है सैयद अशरफ उद्दीन मशहदी के लिए है। तो शाह जी की जिंदगी का एक पहलू ये भी है कि इस साल का बस काम यही है, सबके दुख सुख सहते रहना। इस साल का बस काम यही है, सबके दुख सुख सहते रहना, नाखून जख्मी करते रहना और गुत्थी सुलझाते रहना। ये शाह जी की जिंदगी का एक अहम पहलू है। तो अब मैं जिस शख्सियत को दावत खिताब दे रहा हूँ, वो अक्सर कहा करते थे जब हमारे साथ कुलीग थे, हम इकट्ठे थे, कि 5 प्यारे हैं इस स्कूल के अंदर, 5 प्यारे हैं। तो पहले वो खुद रिटायर हुए, फिर उसके बाद मैं रिटायर हुआ, फिर आज शाह साहब रिटायर हुए। तो वो जो 5 प्यारों का मोहब्बत भरा ग्रुप था, वो शिकस्त और रेख्त का शिकार हो गया। और माशाल्लाह अब फिर जो है उसके अंदर चौधरी सैफुल्लाह गिल साहब और कोई साथी जो है वो आ रहे हैं। जनाब अजहर सदीक साहब तो पहले भी मौजूद थे ना, नहीं आप हाथ ना खड़ा करें, आप तो पहले उस ग्रुप का हिस्सा थे ना। वो जो छोड़ के आपको चले गए, मैं उनका जिक्र कर रहा हूँ। तो मैं मुख्तसर वक्त लेकर जामियत के साथ हमेशा ये गुफ्तगू करते हैं। मैं दावत देता हूँ जनाब मोहतरम शबीर अहमद शाह साहब, साबिक प्रिंसिपल गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। सबसे पहले तो जनाब अशरफ असातिज़ा जनाब सैयद मोहम्मद अशरफ उद्दीन मशहदी को इस पुरवकार, यादगार, शानदार रिटायरमेंट मुबारक हो। और मैं तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का भी खैर मक़दम करता हूँ जो इस यादगार तमज़े तकरीब को सेलिब्रेट करने के लिए तशरीफ़ लाए। किसी भी सरकारी मुलाजिम के लिए बाइज़्ज़त रिटायरमेंट बहुत बड़ा इनाम और बहुत बड़ी नेमत होती है। अल्लाह ताला ने शाह साहब को इस नेमत से सरफराज फरमाया। माशाअल्लाह शाह साहब ने रुबा सदी से ज़ायद अरसा स्कूल में दर्स व तदरीस से मुंसलिक रहे और आज वो इंतहाई मसरत और पुरसुकून ज़मीर के साथ इस इल्म की नगरी को अलविदा कह रहे हैं। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, शाह साहब की बचपन से लेके 55 तक की ज़िंदगी के कुछ सफ़र की झलकियाँ आपको मैं पेश करूँगा मुख्तसर सी। शाह साहब जून के कड़कते महीने में 102 चक में पैदा हुए। इनकी जन्म भूमि 102 चक है, यूँ समझ लें पेंडू प्रोडक्शन है। इनका ताल्लुक सैयद घराने से है। माशाल्लाह इनके जद्दे अमजद का सिलसिला नस्ब जो है इमाम काज़िम रहमतुल्लाह अलैह से मिलते हैं। इनके अक्सर रिश्तेदार काज़मी कहलाते हैं और कुछ मशहदी भी कहलाते हैं। इस सिलसिले से शाह साहब ने मैट्रिक 1984 में 99 से किया, फिर एफ.ए. और ग्रेजुएशन गवर्नमेंट कॉलेज इस्लामिया कॉलेज खानेवाल से किया। इसी दौरान यूनिवर्सिटी B.Ed भी किया और 1995 सितंबर 1995 को उनकी नौकरी हुई। माशाल्लाह गवर्नमेंट सर्विस में ज्वाइन हुई और जून में ये पैदा होते हैं
اور جون کے مہینے میں 15 جون کو ان کی 1995 میں شادی ہو جاتی ہے۔ اور ان کی بیوی بڑی نیک وقت سیدہ خاتون ہے، ان کا تعلق گیلانی خاندان سے ہے۔ ٹھیک 2.5 ماہ بعد شادی کے ان کو نوکری مل گئی، اور الحمدللہ 1 سال بعد ان کے بیٹا پیدا ہوا سید ابتسام، جو آج کل انجینئر ہے، اور پیدا ہونے کے اگلے دن ان کو 10 مہینے کی کٹی تنخواہ مل گئی، اور ان کی خوشیاں دوبالا ہو گئی۔ 28 رمضان مبارک کو یہ ریٹائر ہوئے 1443 ہجری، اور میرے فاضل دوست اسم بامسمہ ہیں ماشاءاللہ، سید بھی ہیں، اشرف بھی ہیں، ادیب بھی ہیں، معدب بھی ہیں، مورخ بھی ہیں، مصنف بھی ہیں، مؤلف بھی ہیں، سب سے بڑھ کر مقرر بھی بہت اچھے ہیں۔ اور ان کا تعلق ایک علمی ادبی گھرانے سے ہے ماشاءاللہ، ان کے خاندان کے اکثر لوگوں کا قلم و کتاب سے تعلق ہے۔ اور میں بتاتا چلوں، ان کی بیگم صاحبہ نے بھی ایک کتاب لکھی، وہ بھی کتاب کی مصنف ہیں، بلکہ وہ تو صدارتی ایوارڈ یافتہ بھی ہیں۔ اسلام آباد میں مقابلہ ہوا تھا حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور ان کی پہلی پوزیشن تھی، اور اس وقت کے صدر پریزیڈنٹ وسیم سجاد نے ان کو انعام بھی دیا تھا۔ شاہ صاحب قلم کار ہونے کے ساتھ ساتھ صداکار بھی ہیں، مہماندار بھی ہیں، دلدار بھی ہیں، اور شاعری کا بھی شکار ہیں۔ آج کل شاہ صاحب ماشاءاللہ پردہ سکرین پہ، موبائل کی پردہ سکرین پہ نظر آتے ہیں، گھر بیٹھے وہاں اپنی دھاک بٹھا رہے ہوتے ہیں، اور ہمیں جو ہے نا لیٹسٹ انفارمیشن دے رہے ہوتے ہیں۔ ویسے ریٹائرمنٹ کو میں تو ان کے لیے پروموشن کہوں گا، کیونکہ جیسے ہی ریٹائر ہوئے اور ان کے بیٹے کی شادی ہوئی، ایسا عجیب اتفاق ہے، ان کا بیٹا بھی اپریل میں پیدا ہوا، اس نے اپنے بیٹے کی شادی میں اپریل میں کی۔ اس طرح یہ سسر کے عہدے پہ فائل ہو گئے، اور اللہ تعالیٰ ان کے بیٹوں کو ہمت دے، انشاءاللہ نیکسٹ ایئر یہ دادا جی کے عہدے پہ بھی فائل ہو جائے۔ الحمدللہ مجھے یہ شرف حاصل ہے، میں نے شاہ صاحب کے ساتھ 8 سال ہم کلیگ رہے۔ جس طرح قاضی صاحب نے ذکر کیا کہ ہم 5 پیاروں کا گروپ تھا، بریک ٹائم میں ہم نوالا اور ہم پیالہ ہوتے تھے، اور میں 1 سال پرنسپل بھی رہا، میں نے بریک بھی انہی پیاروں کے ساتھ کی۔ ہمارا گروپ ماشاءاللہ بڑا زبردست تھا۔ پھر میں ریٹائر ہوا، پھر قاضی صاحب شاہ صاحب، اب یہ گروپ سے بڑھ کر ہو گیا، لیکن میری جگہ تو سیف اللہ کیل صاحب نے سنبھال لی ہے۔ اب یہ ایک مثلث کی شکل ہے، تو یہ بھی اس وقت کے ساتھ ساتھ ریٹائر ہوتے جائیں گے۔ اب میں جو قادری صاحب اور شاہ صاحب میں جو مشترکہ خصوصیات اس کا ذکر کرنا بڑا ضروری ہے۔ تو قاری صاحب کو میں کہوں گا سلطان الاساتذہ، اور یہ ہے اشرف الاساتذہ، دونوں کو یہ اعزاز حاصل ہے۔ ہمارے اسکول کی تقریباً 100 سالہ تاریخ ہے کہ دونوں صاحبان نے یہ پہلے استاد ہیں جو صاحب کتاب بھی ہیں، دونوں نے کتابیں لکھی، اور الحمدللہ یہ بھی اعزاز ان کو حاصل ہے کہ دونوں کی کتابوں پہ ایم فل کے طلباء نے تیسری بھی مکمل کر دی، مطالعے بھی لکھی۔ اور یہ ہمارا تجربہ ہوا ہے کہ ریڈنگ کرنے والے لوگ جو ہے نا وہ سوچتے کم ہیں، اور رائٹنگ کرنے والے لوگ سوچتے ہیں۔ مطلب ہم بولنے والے استاد، یہ لکھنے والے استاد، اور جو لکھے گا وہ سوچے گا، سوچنے کا تعلق دماغ سے ہوتا ہے، اور پھر دماغ سر پہ بال ان کے دونوں اڑ چکے ہیں، اور ماشاءاللہ دونوں گنجے ہیں، اور یہ اسکول کا گنجینہ ادب کہلاتے ہیں۔ بلکہ کیسے کیسے رنج اٹھائے پھرتے ہیں، کیسے کیسے رنج اٹھائے پھرتے ہیں، دونوں ہی سر پہ گنج اٹھائے پھرتے ہیں۔ گنج سے مراد ہے خزانہ، ریٹائرمنٹ بھائی خزانہ ملا، وہ سمجھ گنجا نہ سمجھو، خزانے سے مراد وہ ہے نا جی۔ فوجی کی بات کرنی چاہیے کہ نہیں، فوجی ریٹائر ہو گیا تو گھر والے پوچھے اب آپ کیا کرو، کہنے لگے آج کے بعد میں اپنا دماغ استعمال کیا کروں گا۔ کہنے لگے پہلے آپ نے کیا، پہلے پوری زندگی یس سر یس سر کرنی، جو بھی کہہ یس سر، اب میں نے اپنا دماغ استعمال کرنا ہے، اب تو یہ مزید بھی دماغ استعمال کریں گے۔ آخر میں تقیل شفائی کی صبح ایک نظم پڑھی ہے، وہ شاہ صاحب کی نظر کروں گا، سنیے شاہ صاحب۔ کیا لکھوں تیرے نام سجنا، تجھے سوچوں صبح شام سجنا، نیلی جھیل کا پانی ہو تم، محبت کی کہانی ہو تم، پیار کے میٹھے بول ہو تم، ہر ایک سے انمول ہو تم، میرے من کی جیت ہو تم، میرے ہونٹوں کا گیت ہو تم،
चमन में खिलता गुलाब हो तुम, चाहत की लिखी किताब हो तुम, आंखों में बसते ख्वाब हो तुम, मेरे दिल का निसाब हो तुम, मैं सवाल हूँ जवाब हो तुम। तो मैं मलक कबीर साहब को देख के बड़ी खुशी होती है, इनका खूबसूरत बुढ़ापा कहता हूँ, ये हमारे मुर्शिद भी है, अल्लाह ताला इनके इल्म में, उम्र में, रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए। इनको देख के मुझे वो शेर याद आता है मलिक साहब आपके लिए, ज़ईफ़ी भी सुहानी लगती है, ज़ईफ़ी भी सुहानी लगती है, इसे कमाने के लिए जवानी लगती है। आखिर में दुआ को अल्लाह ताला शाह साहब को रिटायरमेंट के बेनिफिट से भरपूर लुत्फ़ होने की तौफीक अता फरमाए और अपने ये अहलो इयाल में पूरा वक्त गुजारें, टाइम को किल करें, टाइम को फिल करें। अल्लाह ताला आपको रूहानी जिस्मानी सेहत के खजानों से मालामाल करे। और हमारे रिटायर्ड असातिज़ा का भी एक ही नारा होता है कि गुड बाय टेंशन वेलकम पेंशन। अस्सलाम वालेकुम।